चलता गया, अपनी जड़ों के साथ जमीन में चला गया। हमारे नबी वो तरफ को देखते गए, फिर हमारे नबी ने बाजू में देखा और देखा रो रहे, आंखों में दाढ़ी में भी आंसू। हमारे नबी ने कहा क्या हुआ? कहा कलमा पढ़ना है, हाथ धोना, कलमा पढ़ना है। हमारे नबी ने हाथ मुबारक दिया, एक आवाज आई, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हमारे नबी ने कहा तुम तो मेरा इलाज करने आए थे, तुमने तो कलमा पढ़ लिया। वो शख्स कबीला बनु आमिर का कहने लगा, बड़ी बड़ी किताबों को पढ़ा, अबरानी ज़बान सुरियानी ज़बान में बड़ी बड़ी किताबों को पढ़ा, अल्लाह की कसम दर्द सजदा करता है तो नबी को करता, नबी के सिवा किसी को नहीं करता। हमने किताबों में पढ़ा है कि दर्द सजदा करेगा तो नबी को करेगा, नबी के सिवा किसी को नहीं करेगा। आप अल्लाह के नबी हैं, मैं गवाही देता हूँ। फिर तो क्या था, हमारे नबी ने तो गले लगा लिया, हमारे नबी गले लगाए, बहुत बातें करते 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 काबे के पास आए। जब काबे के पास आए, हमारे नबी ने फरमाया मैं भी 2 रकात पढ़ूंगा, इसलिए पढ़ूंगा अल्लाह ने मेरे उम्मती को हिदायत नसीब कर दी। तो भी 2 रकात पढ़ ले, क्योंकि अल्लाह ने मुझे अभी बताया, अल्लाह ने तेरे लिए जन्नत को वाजिब कर दिया। चलो नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद बहुत देर तक बातें हुई। अब वो जाके लगे, बोलो वो कबीला बनु आमिर वाले, वो सारे मक्का वालों ने तो देखा, कहने लगे ये क्या तमाशा है, हमने इलाज के वास्ते भेजा था। पहले तो कहा पैसा दे दो, उन्होंने वो ठेला दे दिया, कहा ले लो, इसके बदले में मोहम्मद ने मुझे जन्नत अता कर दी। कहा हमने तो तुमको इलाज के वास्ते भेजा था। कहा यही तो मेरी गलती थी, मैं समझा मैं इलाज करने के लिए जा रहा हूँ, वहां जाके पता चला बीमार मैं था, इलाज तो वो करने वाला। नारे तकबीर, नारे तकबीर, बोलो ना साथ में बोलो ना। अब बताओ हमारे नबी से बढ़कर कोई नहीं। चलो 4 बातें करने वाला था, करो 4 बातें करो। सोचता हूँ अब 3 ही बातें करो, टाइम साथ नहीं देगा कि पूरी 4 बातें करो। एक मर्तबा बोल दो ना, नबी से मोहब्बत, पक्का वादा इंशाअल्लाह। एक बार साथ में बोले मुस्तफा का दामन, मुर्तजा का दामन, मुस्तफा का दामन। चलो अगर आपने वादा पक्का किया तो मेरी तीसरी बात पर सब अमल करेंगे, करेंगे आप? मेरी तीसरी बात है हज़रत सूफी साहब, तीसरी बात मेरी ये है कि आप सब लोग हमारे नबी की आंखों को ठंडा करेंगे। मैंने भी आपको बताया, आपको शायद थोड़ा वो भी हुआ होगा कि 25-30 साल से मैं तारीफ देता, सही है वो फ्री, सही मैंने आज ऐसी तारीफ दूँ। अगर 4 प्रॉब्लम है ना अभी खत्म हो जाएगी, बोलो इंशाअल्लाह। मौलाना मेरे से बड़ा बहुत तारीफ देता होगा भाई, कितनी तारीफ दूंगा बोलो ना। प्रॉब्लम पहले मैं पूछूं तो सही ये प्रॉब्लम है कि नहीं आपको? सबसे पहला प्रॉब्लम घर में झगड़ा। हाँ तो हाँ, नहीं तो नहीं भाई, जरूरी थोड़ी है झगड़ा होता घर में। सबसे ज्यादा कहाँ झगड़ा होता है मालूम? आप भी हाँ बोलोगे, घर में माँ भी है और बीवी भी है, होता? हाँ बोलो ना। हाँ, क्योंकि आदमी शाम को काम धंधा करके घर में आया, भाई आया अस्सलाम वालेकुम, घर में एंटर हो गया, वो कमरे में माँ है, उधर कमरे में बीवी है, कहाँ जाए? आया है घर में, कहाँ जाए? कोई सुधरा हुआ बोलता है माँ के पास जाएगा, चलो मैं मान लिया, कहाँ चला गया? माँ बोले माँ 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 तबीयत ठीक है माँ, सब बराबर। माँ ने कहा बेटा बहुत अच्छा, मैं दवा भी पी ली, खाना भी खाया, बहुत अच्छा। आधा घंटा माँ के पास बैठा, अब इसके पास जा होम मिनिस्टर। अच्छा सच बताओ, जब जाएगा तो उसका चेहरा कैसा होगा? ऐसा थोड़ा चढ़ा हुआ जैसे सूसा हुआ आम, ऐसा थोड़ा बना गया। अब ये क्या हुआ? अरे क्या क्या हुआ? हाँ पूरा घर मेरे को संभालने का, हाँ घर का झाड़ू मेरे को देने का, बच्चों को पढ़ाने का, बच्चों के कपड़े धोने का, खाना पकाने का। अरे कम से कम घर में आए तो हमको सलाम दुआ तो करो, चले गए तुम्हारी माँ के पास। होगा कि नहीं होगा?
बेचारा सोचा कि तो बहुत बड़ा झगड़ा हो गया। दूसरे दिन आया, अस्सलाम वालेकुम। बोल दो ना भाई, कहाँ जाएगा? अभी भी मैं सोचती है कल का काम हो गया। अब बीवी के साथ आधा घंटा बीवी के साथ बैठे, अब किसके पास जा रहा है? हमारे बड़े बूढ़े भी बड़े अजीब है, माँ के पास जाएगा ना, माँ कुछ बोलेगी नहीं, आंसू, माँ क्यों ना, कुछ नहीं बचे। माँ कुछ तो हुआ, माँ कुछ तो हुआ। और फिर क्या करेगी माँ? धीरे से पड़ोस में जाएगी, और पड़ोस वाला कम वक्त पहले से टमाटर पीने को तैयार ही है। वहाँ जाके माँ क्या बोलेगी? अल्लाह अल्लाह, मेरा बेटा गलत टाइम पे चला गया। जब देखो बीवी बीवी बीवी, बूढ़े माँ बाप को पूछता ही नहीं। और फिर क्या बोलेगी? वो मेरे बेटे का कसूर नहीं है, मेरा बेटा तो बहुत सीधा। वो नागन घर में आई और फिर क्या फतवा भी दे देगी। पड़ोस को बोलेगी बोलना नहीं किसी को, मेरे को तो लगता है वो जो बीवी आई ना उसको जादू करके कुछ सीधा नहीं। सच बोलो, ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा? अब ये बेचारा सुना कि मेरी माँ ने पड़ोस में जाके ऐसा बोला। तीसरे दिन घर में आया, अस्सलाम वालेकुम। नो ऑप्शन, वही ताबीज देने तो आया हूँ मैं आपको, क्योंकि ऐसा तो नहीं कि बदल के दो टुकड़े करके आधा उधर आधा इधर ना। चलो तो बोलो, पहला प्रॉब्लम घर का झगड़ा, और मैंने बताया पहला प्रॉब्लम घर का झगड़ा। अच्छा, दूसरा प्रॉब्लम हमारी रोजी में बरकत नहीं। काम करते पैसा भी आता है मगर रुकता क्या पकड़ा है? बीवी का फोन तो नहीं आया, टेंशन आ जाता है। कोई घबराने की बात नहीं, हमारे आपकी इस बार की सुबह से हो रहा है। बीवी का मतलब भी बड़ा अजीब होता है। ये बात आ गई तो बात बोलो बोलो। बीवी का मतलब इतना अजीब होता है। एक मतलब एक शोर बेचारा थका था बीवी से, अब थका बेचारा खड़े गया, उसकी मदद मारी, उसकी गाली कर लो, क्या करे। एक दिन तो वजू किया, मुसल्ला बिछाया और दुआ मांगा, अल्लाह मेरे को उठा भाई। अब तो छोड़ भाई मोबाइल, इतनी बड़ी बात बोल गया मैं। अब मुसल्ला बिछाया, क्या अल्लाह मेरे को। बीवी रसूल पूरा की होगी, आपकी कहा कि रसूल पूरा की, बीवी रसूल पूरा की होगी। उसने सोचा कम वक्त फजर नहीं पड़ता ना, 2 रकात नमाज पढ़ गया था, मेरे को उठा ले। तो बीवी ने उसने भी वजू किया, उसने भी मुसल्ला बिछाया। और औरतों को तो रोना भी वैसे बहुत जल्दी आता है, ऐसा लगता आंसू की टंकी पिट। तो बीवी ने उठा, अल्लाह मेरे को उठा ले, अल्लाह मेरे को उठा ले, अल्लाह मेरे को उठा ले। तो हस्बैंड ने देखा जो मैं दुआ मांगता वही दुआ मांग रही। तो हस्बैंड ने क्या कहा? सुभान रब्बिका, अल्लाह मेरी नहीं उसकी सुनी। आपका मोबाइल में ऐसा तो नहीं हुआ था कुछ, लेकिन बीवी का ही फोन था। मैं तो अपने 4 प्रॉब्लम बता रहा था। बोल ना, पहला प्रॉब्लम क्या घर का, उसको दूर करने का आज करेंगे आज। मैंने कहा ना वो माँ और बीवी का मामला, आज तारीफ लेके जाओ भाई, एकदम फ्री। नंबर 2, दुकान में बरकत, पैसा आता है मगर रुकता। एक जवान मेरे पास आया, मेरे को कहता मौलाना मेरे को जरा बरकत की तारीफ दे दो ना। और हमारे यहाँ तो गुजरात में इतनी बड़ी लाइन होती है, लाइन तोड़ के आया। मैंने कहा भाई लाइन वाइन का जरा नंबर का, मौलाना दे दो ना, तुम्हारा क्या जाएगा। तो मैंने सोचा बेचारा बोलता है, जवान आदमी, यूँ निकाल और बना के दिया, ले जा दुकान के गन्ने में रख देना। मेरे को हाथ निकाल के क्या हुआ? इतनी छोटी तारीफ से क्या होगा, छोटी बरकत की बड़ी देना। मैंने कहा बड़ी का मतलब दीवार पे लटका वैसी बड़ी देना। मैंने कहा है अगर बड़ी ताबीज से बरकत होती ना, मैं मेरे घर में कलर नहीं लगाता, ताबीज के पेपर लगाता और बरकत नहीं देता कि मेरे को देता भाई। तो दूसरा प्रॉब्लम रोजी में बरकत। तीसरा प्रॉब्लम सबको, कोई मना नहीं करना, मेरे को नहीं, सबको। क्या प्रॉब्लम है मालूम है? अल्लाह जन्नत में पहुंचाएगा कि जहन्नम में पहुंचाएगा, किसी को नहीं मालूम। बोलो मालूम? अल्लाह ने फरमाया फरीकुन फिल जन्नह व फरीकुन फिस सईर। अल्लाह फरमाते कुछ लोग जन्नत में जाएंगे, कुछ लोग जहन्नम में जाएंगे। हमें नहीं मालूम जन्नत का फैसला होगा या। ये प्रॉब्लम है। कितने प्रॉब्लम है? 3 घर, कारोबार और जन्नत मिलेंगे।
चौथा प्रॉब्लम सबसे बड़ा ये मौत के वक्त कलमा मिलेगा कि अल्लाह कलमा नसीब नहीं करेगा, क्योंकि 13वें पारे में अल्लाह ने कह दिया मेरी मर्जी, जिसको चाहूंगा दूंगा, जिसको चाहूंगा नहीं दूंगा। कौन से पारे में? अल्लाह ने फरमाया युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबित फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह व युज़िल्लुल्लाहु ज़ालिमीन व यफ़अलुल्लाहु मा यशा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मौत के वक्त जिसको चाहा कलमा दूंगा, जिससे चाहा कलमा छीन लूंगा। मेरे रसूल पूरा वाले साथ में बोलो ना, कितने प्रॉब्लम हो गए? घर का प्रॉब्लम, कारोबार का प्रॉब्लम, जन्नत जहन्नम में कहाँ जाएंगे मालूम नहीं, कलमा मिलेगा न मिलेगा मालूम नहीं। दे दो ताबीज, दे दो, सुभान अल्लाह बोलो, दे दो, दे दो ताबीज, दे दो, सुभान अल्लाह बोलना। हमारे यहाँ का ताजेदारे मदीना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, आप लोग थक गए लगता, थक गए ना। हमारे यहाँ का ताजेदारे मदीना बोलो ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक सहाबी ये 4 प्रॉब्लम लेकर आए। घर का भी प्रॉब्लम है, कारोबार का भी प्रॉब्लम है, जन्नत में जाओ या जहन्नम में जाओ, कलमा मिले ना मिले, ये 4 प्रॉब्लम लेकर एक सहाबी आए। हमारे नबी ने फरमाया उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मोहम्मद की जान है, 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह तेरे घर के झगड़े को मोहब्बत में बदल देगा। घर में जाओगे ना तो माँ के पास जाओगे, माँ बोल गया क्यों इधर जा, बीवी के पास जा, बेचारी सुबह से काम करती, चल जाओ उधर। वो बीवी के पास जाएगा, बीवी बोली घर में बड़ा कौन है? माँ के पास वो बीच में खड़ा होगा, अल्लाह क्या हो गया? अल्लाह अगर कुछ नहीं हुआ, तेरी नमाज ने घर के झगड़े को मोहब्बत में बदल दिया। और सब ताबीज फेल हो सकती, मुस्तफा का कलाम कभी फेल नहीं हो। पढ़ोगे, नमाज पढ़ोगे, अब सुनते जाना, सुभान अल्लाह बोलते जाना। हमारे आका ताजदारे मदीना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मोहम्मद की जान, 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह तेरे घर के झगड़े को मोहब्बत में बदल देगा। आगे हमारे नबी ने फरमाया यही 5 वक्त फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह बेहिसाब हलाल बरकत वाली रोज़ी अता करेगा। आगे हमारे नबी ने फरमाया 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, नमाज से बढ़ के कोई इबादत नहीं, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस अता करेगा जिसके ऊपर कोई जन्नत नहीं। और क्या फरमाया हमारे नबी ने? फरमाया 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, बोलो पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, जुमला सुनना। हमारे नबी ने फरमाया 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, चाहेगा या न चाहेगा अल्लाह मौत के वक्त कलमा नसीब कर देगा। पढ़ोगे नमाज इंशाअल्लाह? कौन कौन तैयार है? कब से शुरू करोगे? बोलो बोलो, हाथ ऊपर करके बोलो इंशाअल्लाह। कल की फजर बोलो इंशाअल्लाह, मौत की शाम बोलो इंशाअल्लाह। बोलो हमारी नमाज कज़ा, साथ में रसूल पूरा वालों, रसूल की निस्बत पर बोलो हमारी नमाज कज़ा। पढ़ोगे नमाज? पढ़ोगे? मैं भी फैसला सुनाऊं, पढ़ोगे? मैं क्या फैसला सुनाऊं? अल्लाह कहता है हर नमाजी जन्नती होगा। अल्लाह फरमाता वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइका फी जन्नातिम मुकरमून। अल्लाह फरमाता मेरा जो भी बंदा नमाज पढ़ेगा वो जन्नती होगा। ए रसूल पूरा वालों, अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं, खराब लगे तो खराब लगे, बुरा लगे तो बुरा लगे, नमाजी जन्नती होता है और बेनमाजी जहन्नमी होता है। नमाजी जन्नती होता है और बेनमाजी आपको खराब लगता हो लेकिन है, और वो भी कैसी जहन्नम में जाएगा मालूम? हमारे नबी फरमाते जो जहन्नम में अबू जहल जाएगा, फिरौन जाएगा, हामान जाएगा, कारून जाएगा, हमारे नबी फरमाते मेरी उम्मत का बेनमाजी उसी जहन्नम में जाएगा। तो 3 काम मेरे हो गए, ला इलाहा मुस्तफा का दामन, 5 वक्त की नमाज। आखिरी बात बोल दूं 5 मिनट में, मैंने बोल दूं, पहली बार आया हूँ, सूफी साहब इजाजत है आपकी? आखिरी बात मैं आपको कह रहा हूँ, यहाँ उलमा बैठे, ये उलमा को नहीं कह रहा हूँ, आप सबसे कह रहा हूँ, अपनी माँ
اپنے باپ کو کبھی ناراض مت کرو میرے پیارے، بہت دکھ پہنچاتے ہیں ماں کو، بہت دکھ پہنچاتے ہیں، مت کرو میرے جوانوں، ماں کی آواز کے سامنے اپنی آواز مت اٹھاؤ، ماں کو گالی مت دو، ماں کو ڈانٹو نہیں۔ میرے کو آج تک یہ سلسلہ سمجھ میں نہیں آیا، ماں 5 بچوں کو سنبھالتی ہے، 5 بچوں کی شادی کراتی ہے، پھر 5 بچے مل کر ایک ماں کو نہیں سنبھال سکتے۔ ہمارے یہاں رواج ہے 15 دن میرے گھر، پھر فون کرے گا، ہلو 15 دن ہو گئے ماں کو لے کے جا۔ کبھی ماں نے فون کیا تھا جب ہم چھوٹے تھے کہ میرے بچے کو یتیم خانے میں لے کے جاؤ، میرے بچے کو کوئی آشرم میں لے کے جاؤ؟ بیچاری کتنی ماں ایسی ہے جو بیوہ ہو گئے مگر اپنے بچے کو ہاتھ سے جانے نہیں دیا۔ ہمارے نبی نے فرمایا، ایک صحابی آئے، ہمارے نبی نے فرمایا اللہ کے رسول نے کیا کام کرو؟ ہمارے نبی نے فرمایا امک، ماں کی خدمت کرو۔ وہ کہنے لگے اللہ کے رسول کرتا ہوں اور کچھ بتاؤ۔ ہمارے نبی نے فرمایا امک، کس کی خدمت کرو؟ اللہ کے رسول کرتا نا خدمت، ہمارے نبی نے فرمایا امک، ماں کی خدمت کرو۔ کتنی مرتبہ فرمایا؟ پھر وہ صحابی کہتے اللہ کے رسول پھر کیا کروں؟ فرمایا ابو، ابا کی خدمت کرو۔ علماء کرام نے لکھا ماں اور باپ، ماں کا گناہ 3 گنا ماں کی خدمت زیادہ ہونی چاہیے، کس کے مقابلے میں؟ کیوں؟ ماں نے وہ 3 کام کیے جو باپ نے کیے نہیں اور کرے گا بھی نہیں۔ ہاں ماں نے 3 کام کیے، پیٹ میں 9 مہینے کس نے رکھا؟ بولو بولو بولو، 9 مہینے کس نے رکھا؟ ڈیلیوری، پریگننسی، جنا کس نے؟ ابھی دودھ کس نے پلایا؟ بتاؤ نا، کوئی باپ ہے جس نے 9 مہینے تک پیٹ میں رکھا؟ کوئی باپ ہے جس نے بیٹے کو جنا؟ کوئی باپ ہے جس نے دودھ پلایا؟ وہ ماں نے 3 کام کیے میرے دوستوں، جھاڑو لگائی، پوتا لگائی، کسی طرح اپنے پیٹ میں پتھر باندھ کر ہم کو کھلائی۔ شرم آتی میرے دوستوں ایسے جوانوں پر جو ماں کو ماں کی گالی دیتے، ماں کو ماں کی گالی دیتے۔ شرم آتی ہے ایسے جوانوں پر جو ماں کے اوپر ہاتھ بھی اٹھا لیتے ہیں، گھر سے نکال دیتے۔ کبھی تو ماں کے قریب جا اور ماں کو پوچھ، ماں تیری رات کیسے گزرتی ہے؟ ہم سمجھتے ماں سو گئی، سوتی نہیں ہے، پوری رات روتی ہے، اللہ کیا ہو گیا، اللہ میرے گھر کا کیا ہو گیا، میرا بیٹا مجھے ملنے کو نہیں آتا، میرا بیٹا میرا چہرہ دیکھنے کو نہیں آتا، میرے چہرے پہ کون سی لعنت ہے کہ بیٹا مجھے دیکھنے بھی نہیں آتا۔ میرے دوستوں، نماز پڑھو گے، روزہ رکھو گے، زکات دو گے، حج کرو گے، لیکن ماں باپ ناراض ہوں گے، اللہ کہتا کچھ بھی قبول نہیں کروں گا، بلکہ میرے بندے میری قسم موت کے وقت تیرے کو کلمہ بھی نصیب نہیں کروں گا۔ میں نے بہت مرتبہ ایک واقعہ سنا ہے، آج پھر سنانے جا رہا ہوں، لیکن پہلے ارادہ کرو گے ماں کی خدمت کرو گے، بولو بولو نہ ناراض نہیں کرو گے، اور اگر ناراض ہے نہ جاؤ یہ بیان ختم ہوئے جاؤ، ماں سو گئی ہو تو ڈسٹرب مت کرنا، کل چلے جانا۔ بھائی بہت اچھا ہے، میں کرتا آپ بھی کرو نا، جاؤ ماں کے پاس جاؤ، اور ماں کو جا کر کہو ماں تیرے کو معلوم ہے ماں میرے گھر میں کیا معاملہ ہے، ماں تیرے کو معلوم ہے میری بیوی کا کیا معاملہ ہے، ماں تیرے کو سب معلوم ہے میرے گھر کی حالت کیا ہے، لیکن ماں میں بہت گنہگار ہوں، ماں میرے کو معاف کر دے نا، معاف کر دے ماں، میں سچ کہتا ہوں ماں کی ممتا جوش میں آئے گی، سر پہ ہاتھ رکھ کے جی جا بیٹا میں نے تیرے کو معاف کیا۔ اللہ آسمان پر کہتا ہے فرشتوں ماں نے بیٹے کو معاف کر دیا، یاد رکھو میں نے بھی میرے بندے کو معاف کر دیا۔ ماں کی رضامندی اللہ کی رضامندی، ماں کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی۔ میرے پیارا ایک واقعہ سنا تو بات ختم کروں گی انشاءاللہ۔ ایک بہت بڑے حدیث کے امام، بولو حدیث کے بڑے بڑے بیان کریں، بڑی بڑی تقریر کریں، کہا جاتا ہے کہ جب وہ حدیث میں بیٹھے نا تو 80 سال کے بوڑھے بیٹھا کرتے تھے، پورا مجمع جمع ہوتا۔ ان کا نام ہے حضرت حیوہ، نام بولو، یہ نام ہمارے یہاں رکھنے کا رواج نہیں ہے، حیوہ بولو، کیا نام؟ وہ سبق پڑھا، روز سبق میں ایک ہی پرابلم آ گئی، کیا پرابلم آ گئی؟ ان کی ماں کی عمر ہو گئی تھی 100 سال، کتنے سال؟ وہ لاٹھی لے کے ڈنڈا لے کے آ گئے اور پورا مجمع بیٹھا ہے، جیسا بھی کیسا بیٹھا ہے مجمع، ویسے وہ ماں آ گئے اور کہے آئینہ ابن حیوہ، اور میرا بیٹا حیوہ کہاں ہے؟ بتا رہے وہ تو سبق پڑھا رہے، آوے اور آ کے سیدھا مارے کس کو؟ حیوہ کو، اور کیا کہے؟ الکل حبوب علی تجاجا، ماں کہے بیٹا شرم نہیں آتی، پڑھانے آ گیا، اپنے گھر میں مرغیاں ہے، دانا کون ڈالے گا؟ مرغیوں کو دانا کون ڈالے گا؟
حضرت حیوا کہتے ہیں میں مرغیوں کو دانا ڈالتا، ماں کو کھلاتا، میں کھاتا، اس کے بعد میں نہا دھو کے سبق پڑھانے آتا، مگر ماں بھول جاتی. بھائی 100 سال کی عمر میں ماں، لیکن یہ نہیں کہتے کہ ماں تو بھول گئی. کتاب پڑھ کرتے تھے، سب کو کہتے تھے بچوں بیٹھے رہنا، میں مرغی کو دانا ڈال کے آتا ہوں. جاتے تھے، مرغی کو دانا ڈالتے تھے، پھر آتے تھے سبق پڑھ. ایک دن معلوم نہیں کیا ہوا، 6-7 مہینے گزر گئے ایسے. ایک دن کیا ہوا معلوم نہیں، وہ ماں آئی اور ہاتھ سے نہیں مارا، جو ڈنڈا تھا نا وہی سر پہ مار دیا، جسے سر پھٹ گیا اور خون نکلنے لگا. اور ماں نے کہا ارجل ہوگو والی چاچا چلو مرغیوں کو دانا ڈالنا ہے. وہ بیچارے اپنے سر کو ایسا پکڑے، خون بہ رہا ہے، گئے مرغیوں کو دانا ڈالے، خود ہی مرہم پٹی کیے، مرہم پٹی کر کے آئے. جب سبق پڑھانے بیٹھے نا تو آنکھوں سے بھائی کوئی بھی روئے، سر بھی درد کرتا ہوگا، رونے لگے. تو ان کے کسی شاگرد نے، جو ان کا اسٹوڈنٹ تھا نا، وہ کھڑے ہو گیا، کہا مولانا ایک کام کرو. کہا کیا بیٹا کیا کام کرو؟ کہا جب گھر سے آؤ نا گھر میں تالا مار کے آؤ، ماں کو گھر میں رہنے دو، تالا مارو. بوڑھی ہے سمجھ میں نہیں آئے گا، تھوڑی دیر دروازہ کھٹ کرے گی، پھر جا کے بیٹھ جائے گی. آرام سے سبق پڑھاؤ، جا کے کھولنا، یاد بھی نہیں رہے گا. ماں کو یاد بھی کون؟ حضرت حیوا بہت زور سے چیخے، کہا بیٹا وہاں تالا ماروں گا، رات کو میرے خوابوں میں تالا لگ جائے گا. سب نے کہا ہم کو نہیں سمجھ میں آیا، رات کو خواب پہ کیا تالا لگ جائے گا؟ کہا بچوں تمہیں نہیں معلوم، ہر رات کو خواب میں میرے نبی میرے پاس آتے ہیں اور آ کر مجھے پوچھتے ہیں تیری ماں نے تجھے کہاں مارا؟ میں کہتا ہوں یہاں مارا تو میرے نبی مبارک ہاتھ یہاں پہ رکھتے تھے. کبھی کہتا ہوں یہاں مارا تو میرے نبی یہاں پہ ہاتھ رکھتے تھے. آج تو میرے نبی کو کہوں گا لوہان ہو گیا، میرے نبی مجھے اپنے سے چمٹا دیں گے. یہ کہہ کر حیوا رونے لگے، کہا ماں تالا ماروں گا تو خواب میں تالا پڑ جائے گا. علماء نے لکھا جو ماں سے محبت کرتا، ماں کی خدمت کرتا، مرنے سے پہلے خواب میں مصطفیٰ کا دیدار نصیب ہو جاتا. اس لیے میرے پیاروں ہاتھ جوڑ کے میں کہتا ہوں آپ سے نہیں ستاؤ میرے ماں، نہیں جب میں بات نہیں کرتی چپ ہو جانا، بس یہ اور بند رکھ دے گا، تو ایسی تو اتنا. میرے پیاروں نہیں، ماں کو کچھ مت کرو، نہیں سمجھ میں آ رہی اس وقت چپ ہو جاؤ، بعد میں پیار محبت سے ماں کو سمجھا دینا، لیکن ماں کے سامنے آواز نہیں. بہت تیاری ہے، 4 کام وہ کریں گے انشاءاللہ، وہ کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کے بیٹھنے سننے کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. میرے بھائی آپ میں رسول پورا پہلی مصطفیٰ ہے، آپ کو تکلیف پہنچی ہو میرے بولنے سے، معافی چاہتا ہوں آپ سے، کیونکہ آپ کی بستی بہت پیاری ہے، رسول پورا یہ بستی بہت پیاری ہے، اس لیے میں آپ سے معافی چاہوں گا. اگر آپ کو تکلیف پہنچی ہو تو آپ سب معاف کریں گے نہیں انشاءاللہ؟ یہ پہلی مرتبہ ہے یہاں پہ ہمارے حضرت صوفی عبدالسلام صاحب دامت برکاتہ بیٹھے، حافظ رحمت اللہ ماشاءاللہ یہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، پھر حافظ علیم الدین ماشاءاللہ اللہ کی عمر میں برکت عطا فرمائے، حافظ عبدالعلیم حافظ ماشاءاللہ، اور بھی بہت سے علماء کرام میرے ساتھ، یہ میرے بہت ہی پیارے بیٹے حافظ رضوان. میں یہ علاقہ نہیں جانتا تھا، تلنگانہ حیدرآباد کچھ بھی نہیں معلوم تھا، یہ پہلا اللہ کا ولی ہے جو میرے کو یہاں علاقے میں لے کر آیا. دعا کرو اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. لیکن مولانا آپ کی طرح ہی بیوی کو تھوڑی تھوڑی دیر میں فون کرتا رہتا ہے. ہمارے صلاح الدین بھائی اللہ ان کو بھی قبول فرمائے. میرے ساتھ حاجی جنید اوراولا گجرات سے آئے، اللہ ان کو بھی قبول فرمائے. مولانا عثمان صاحب کو بھی قبول فرمائے، اور بھی بہت سے علماء کرام میں نام نہیں جانتا، لیکن جتنے علماء ہیں میں صحیح کہتا ہوں، علم ہو، عمل ہو، تقویٰ ہو، پرہیزگاری ہو، یہ سب ان سے بہت آگے ہیں. یہ سب کو میں کہوں گا علماء کو میرے لیے دعا کریں، آپ بھی دعا کریں گے انشاءاللہ. ابھی میں ہر جگہ پہ دیکھو 15 منٹ میرے پاس ہے الحمدللہ، لیکن ہم 15 منٹ کو ایسے جانے نہیں دیں گے. آپ ایک کام کریں گے انشاءاللہ، نہیں بولو نا کریں گے انشاءاللہ. ایک کام کرنا، ذکر کریں گے انشاءاللہ، کریں گے انشاءاللہ. میری زبان پر اللہ، بلند آواز سے بولو، آپ کی زبان پر بھی، پھر درود پڑھیں گے. میری زبان پر محمد، آپ کی زبان پر صلی اللہ علیہ، میری زبان پر محمد، آپ کی زبان پر کون کون تیاری کریں گے انشاءاللہ، پھر دعا کریں گے انشاءاللہ. میرا سفر بہت لمبا ہے، گجرات جانا ہے،
ورنہ آئندہ میں آؤں گا تو آپ سب کی ملاقات کروں گا انشاءاللہ. آج میں بہت تھکا کیونکہ آج پورے دن میں یہ تیسرے پروگرام میں بیٹھا ہوں.